अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। हमने अपनी पिछली वीडियो में पहली बैत अक़ाबा के बारे में जाना था और मदीना में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले सफ़ीर हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु के वाक़यात और कामयाबियों के बारे में तफ़सील से जाना था। इस वीडियो में हम सीरतुन नबी के इस सफ़र को वहीं से आगे लेकर चलेंगे और दूसरी बैत अक़ाबा के बारे में जानेंगे। ये सीरतुन नबी की पूरी सीरीज़ अर्रहीकुल मख्तूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबी का सबसे ऑथेंटिक सोर्स है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो। नबूवत के 13वें साल मौसम हज में यसरिब के 70 से ज़्यादा मुसलमान हज अदा करने के लिए मक्का तशरीफ़ लाए। ये अपनी कौम के मुशरिक हाजियों में शामिल होकर आए थे और अभी यसरिब ही में थे या मक्के के रास्ते ही में थे कि आपस में एक दूसरे से पूछने लगे, हम कब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यूं ही मक्का के पहाड़ों में अकेला तकलीफ उठाते और खौफ में ज़िंदगी गुजारते छोड़े रखेंगे। फिर जब ये मुसलमान मक्का पहुंच गए तो चुपके से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिलसिला और राब्ता शुरू किया। आखिरकार इस बात पर इत्तिफाक हो गया कि दोनों फरीक अय्याम तशरीक के दरमियान दिन यानी 12 जिलहज को मिना में जमरे ऊला यानी जमरे अकाबा के पास जो घाटी है उसी में इकट्ठा हो और ये इज्तिमा रात की तारीकी में और खुफिया तरीके से हो। अब आइए इस तारीखी इज्तिमा के वाक़यात अंसार के एक लीडर की ज़ुबानी सुनते हैं। यही वो इज्तिमा था जिसने इस्लाम और बुत परस्ती की जंग में रफ्तार ज़माना का रुख बदल दिया। हज़रत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, हम लोग हज के लिए निकले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अय्याम तशरीक के दरमियानी दिन अकाबा में मुलाकात तय हुई और बिलाखिर वो रात आ गई जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का वादा था। हमारे साथ एक मुअज़्ज़िज़ सरदार अब्दुल्ला बिन हराम भी थे जो अभी इस्लाम में दाखिल ना हुए थे। हमने उनको साथ ले लिया था, वरना हमारे साथ हमारी कौम के जो मुशरिकीन थे हम उनसे अपना पूरा मामला छुपाए रखे थे। मगर हमने अब्दुल्ला बिन हराम से गुफ्तगू की और कहा, ए अबू जाबिर, आप हमारे एक इज़्ज़तदार और शरीफ लीडर है। हम चाहते हैं आपको आपकी मौजूदा हालत से निकाल कर आपको बचा ले ताकि आप कल को आग का ईंधन ना बन जाए। उसके बाद हमने उन्हें इस्लाम की दावत दी और बताया कि आज अकाबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारी मुलाकात तय है। उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और हमारे साथ अकाबा में गए। नकीब भी मुकर्रर हुए। हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु वाक़या की तफसील बयान करते हुए फरमाते हैं, हम लोग हस्ब दस्तूर उस रात अपनी कौम के साथ अपने डेरों में सो गए, लेकिन जब रात का तीसरा हिस्सा गुजर गया तो हम अपने डेरों से निकलकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तयशुदा मकाम पर पहुँचे। हम इस तरह चुपके चुपके और खामोशी से निकले जैसे परिंदे अपने घोंसले से संभल कर निकलते हैं। यहाँ तक कि हम सब अकाबा में जमा हो गए। हमारी कुल तादाद 75 थी, 73 मर्द और 2 औरतें। एक उम्मे अम्मारा नसीबा बिन्त काब रज़ियल्लाहु अन्हु थी जो कबीला बनु माजिन बिन नज्जर से थी और दूसरी उम्मे मनिया अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हु बिन्त अम्र थी जो कबीला बनु सलमा से थी। हम सब गाड़ी में जमा होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करने लगे। आखिर वो लम्हा आ गया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आपके साथ आपके चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अब्दुल मुत्तलिब भी थे। वो अभी तक अपनी कौम के दीन पर थे, मगर चाहते थे कि अपने भतीजे के मामले में हाजिर रहे और उनके लिए पुख्ता इत्मीनान हासिल कर ले। सबसे पहले गुफ्तगू भी उन्हीं ने शुरू की। मजलिस मुकम्मल हो गई तो दीनी और फौजी ताउन के अहद पैमा को आखिरी शक्ल देने के लिए गुफ्तगू का आगाज़ हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने सबसे पहले ज़ुबान खोली। उनका मकसद ये था
کہ وہ پوری واضح طور پر اس ذمہ داری کی نزاکت سمجھا دے جو اس عہد و پیما کے نتیجے میں ان لوگوں کے سر پر آنے والی تھی۔ چنانچہ انہوں نے کہا، خزرج کے لوگوں، یہ اس لیے کہ عربوں میں انصار کے دونوں قبیلے یعنی خزرج اور اوس کو اکثر صرف خزرج ہی کہا جاتا تھا۔ آگے کہتے ہیں کہ ہمارے اندر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو حیثیت ہے وہ تمہیں معلوم ہے۔ ہماری قوم کے جو لوگ دینی نقطۂ نظر سے ہماری ہی جیسی رائے رکھتے ہیں، ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان سے محفوظ رکھا ہے۔ وہ اپنی قوم اور اپنے شہر میں قوت، عزت اور پوری حفاظت میں ہے، مگر اب وہ تمہارے پاس جانے اور تمہارے ساتھ ملنے پر زور دیتے ہیں۔ تو اگر تمہارا یہ ارادہ ہے کہ تم انہیں جس چیز کی طرف بلا رہے ہو اسے نبھا لوگے اور انہیں ان کے دشمنوں سے بچا لوگے تو ٹھیک ہے، تم نے جو ذمہ داری اٹھائی ہے اسے سمجھ لو۔ لیکن اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ انہیں اپنے پاس لے جانے کے بعد ان کا ساتھ چھوڑ کر کنارہ کر لوگے تو پھر ابھی سے انہیں چھوڑ دو، کیونکہ وہ اپنی قوم اور اپنے شہر میں بہت عزت اور حفاظت میں ہے۔ حضرت کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ہم نے عباس رضی اللہ عنہ سے کہا، آپ کی بات ہم نے سن لی، اب آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ گفتگو فرمائیے اور اپنے لیے اور اپنے رب کے لیے جو عہد و پیما پسند کرے لیجئے۔ اس جواب سے معلوم ہوتا ہے کہ اس عظیم ذمہ داری کو اٹھانے اور اس کے خطرناک نتیجوں کو جھیلنے کے لیے انصار کے ارادے، ان کی شجاعت، ایمان اور اخلاص کا کیا حال تھا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گفتگو فرمائی۔ آپ نے سب سے پہلے قرآن کی تلاوت فرمائی، اللہ کی طرف دعوت دی اور اسلام کی ترغیب دی۔ پھر بیعت ہوئی۔ بیعت کا واقعہ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے تفصیل کے ساتھ روایت کیا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم آپ سے کس بات پر بیعت کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پہلا، چستی اور سستی ہر حال میں بات سنو گے اور مانو گے۔ دوسرا، تنگی اور خوشحالی دونوں میں مال خرچ کرو گے۔ تیسرا، بھلائی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے۔ چوتھا، اللہ کی راہ میں اٹھ کھڑے ہوگے اور اللہ کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کرو گے۔ پانچواں، اور جب میں تمہارے پاس آ جاؤں تو میری مدد کرو گے، اور جس طرح اپنی جان اور اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہو اسی طرح میری بھی حفاظت کرو گے، اور تمہارے لیے جنت ہے۔ اس پر حضرت برا بن معرور رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ پکڑا اور کہا، ہاں، اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی برحق بنا کر بھیجا ہے، ہم یقیناً اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کریں گے جس طرح اپنے بچوں کی کرتے ہیں۔ اے اللہ کے رسول، آپ ہم سے بیعت لیجئے، ہم خدا کی قسم جنگ کے آدمی ہیں اور ہتھیار ہمارے لیے کھیل کود کی چیز ہے۔ ہماری یہ عادت باپ دادا سے چلی آ رہی ہے۔ حضرت برا رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بات کر ہی رہے تھے کہ ابو الہیشم بن تیہان رضی اللہ عنہ نے بات کاٹ کر کہا، اے اللہ کے رسول، ہمارے اور کچھ لوگوں یعنی یہود کے درمیان عہد و پیما کی رسیاں بندھی ہوئی ہے۔ اب اگر ہم ان رسیوں کا بندھن کاٹنے والے ہیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ایسا کر ڈالیں اور پھر جب اللہ آپ کو غلبہ عطا فرمائے تو آپ ہمیں چھوڑ کر اپنی قوم کی طرف پلٹ جائے۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، نہیں، بلکہ آپ لوگوں کا خون میرا خون ہے اور آپ لوگوں کی بربادی میری بربادی ہے۔ میں آپ میں سے ہوں اور آپ مجھ میں سے ہے۔ جس سے آپ جنگ کریں گے میں اس سے جنگ کروں گا، اور جس سے آپ صلح کریں گے میں اس سے صلح کروں گا۔ تو دوستو، اگلی ویڈیو میں ہم دوسری بیعت عقابہ کے اس واقعے کو مکمل کریں گے۔ تو تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔